नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सियासी टीवी। आलमी खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद सिद्दीक। सबसे पहले सुर्खियों पे एक नज़र डालते हैं। ईरान का मुज़ाकरा से इनकार, अमेरिका की ज़मीनी फ़ौज भेजने की धमकी, खलीज में अमेरिकी अड्डों पर हमले। ईरान के 131 शहरों पर हमलों के नतीजे में कम से कम 555 ईरानी शहीद, ईरान की रेड क्रिसेंट सोसाइटी ने की तस्दीक। कतर की फ़िज़ाइया ने ईरान से आने वाले 2 तैयारों को मार गिराया। ईरानी हमलों के बाद कतर की सरकारी तवानाई फर्म ने LNG की पैदावार रोक दी। ट्रम्प ने ईरान में हुकूमत बदलने की कोशिश का पागलपन वाला रास्ता तर्क न किया तो यकीनी तौर पर तीसरी आलमी जंग होगी। रूस की सलामती कौंसिल के नायब सरबराह और साबिक सदर दिमित्री मेडवेडेव का बयान। ईरान में ज़मीनी फ़ौज को भेजना पड़े तो पीछे नहीं हटेंगे, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का बयान, हमले जारी रखने का किया ऐलान। ईरान के खिलाफ अमरीका और इसराइल की जंग एक ना ख़त्म होने वाली लड़ाई बनेगी, ईरानी हमले के बाद नेतन्याहू का रद्द-ए-अमल। इसराइल और अमरीकी हमलों में ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई की मौत की मजम्मत, मोदी हुकूमत की खामोशी पर उठाए सवाल, पार्लियामेंट में बहस कराई जाए, कांग्रेस के साबिक सदर सोनिया गांधी का किया मुतालबा। नई सुर्खियाँ, अब खबरों की तफसील पेश है। ईरान, अमरीका और ख़ाबीज़ इसराइल के दरमियान तसादुम मज़ीद ख़तरनाक मरहले में दाखिल हो गया है। तेहरान ने खलीज में अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने और आबनाए हरमुज़ को बंद करने का ऐलान किया है, जिसके जवाब में ईरान पर फ़िज़ाई हमलों में गैरमामूली इजाफ़ा और अमरीका की जानिब से ज़मीनी फ़ौज भेजने की धमकियाँ सामने आई हैं, जिससे तेल की कीमतों में इजाफ़ा हुआ है और आलमी रसद में खलल पड़ने का खदशात पैदा हो गए हैं। ईरानी पासदारान इन्क़लाब ने ऐलान किया कि उसने कुवैत, मुत्तहिदा अरब इमारात, बहरीन, आबनाए हरमुज़ में अमरीकी फ़ौज के फिक्स्ड और मोबाइल अहदाफ पर हमला किया है। पासदारान इन्क़लाब ने बताया कि इसकी बहरी अफवाज ने अमरीकी अड्डों पर 26 हमलावर ड्रोन्स और 5 बैलिस्टिक मिसाइल दागे और तस्दीक की कि कुवैत में 12 ड्रोन्स के ज़रिए निशाना बनाया गया और मुत्तहिदा अरब इमारात में नेट एंड कंट्रोल सेंटर को 6 ड्रोन्स और 5 मिसाइलों से निशाना बनाया गया। पासदारान इन्क़लाब ने बहरीन में अमरीकी बेड़े के बाकी मानदा तनसीबात को 6 ड्रोन से तबाह करने का ऐलान भी किया है। दूसरी तरफ क़ाबीज़ फ़ौज ने बताया कि उसने तेहरान पर 250 से ज़ायद बम और मिसाइल बरसाए और निशानदेही की कि कार्रवाइयों के आगाज़ से अब तक ईरान की तकरीबन 600 अहदाफ पर हमला किया गया। इस दौरान रियाज़ में अमरीकी सिफारत खाने पर मंगल की सुबह ड्रोन से हमला किया गया, जिससे मामूली आग लग गई। खुशकिस्मती से कोई ज़ख्मी नहीं हुआ। ईरान की रेड क्रिसेंट सोसाइटी ने ऐलान किया कि अमेरिका और इसराइल के मुश्तरका हमलों में ईरान के 131 शहरों और काउंटियों पर हमलों के नतीजे में कम से कम 555 ईरानी शहीद हो चुके हैं, जो हफ्ते से शुरू होने वाली इस जंग में तीसरे रोज़ तक का ताज़ा तरीन आदाद-ओ-शुमार है। ये हमले ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनेई की हलाकत से शुरू हुए थे और अब तक तेहरान समेत मुतअद्दिद शहरों में शदीद बमबारी जारी है, जिसमें स्कूलों, अस्पताल, रिहायशी इलाकों को निशाना बनाया गया, जिनमें एक लड़कियों की स्कूल पर हमले में 150 से ज़ायद अमवात की इत्तलात मिली हैं। ईरानी हुकाम का कहना है कि शहरी इलाकों में बिला इम्तियाज़ हमले जारी हैं, जबकि ईरान ने जवाब में इसराइल, लेबनान और इलाक़ाई अमरीकी इत्तेहादियों पर मिसाइल और ड्रोन हमले किए, जिससे तनाज़ा वसी हो गया और तेल की कीमतें आसमान को छू रही हैं। रेड क्रिसेंट सोसाइटी ने मज़ीद कहा कि हज़ारों ज़ख्मी हैं और इमदादी कारकुन मुकम्मल अलर्ट पर हैं। दोहा में वज़ारत दिफ़ा ने एक बयान में कहा कि क़तर की फ़िज़ाइया ने ईरान से आने वाले 2 तैयारों को मार गिराया। इससे कबल दोहा ने कहा था कि ईरान ने इसकी गैस तनसीबात को निशाना बनाया था। वज़ारत दिफ़ा ने कहा कि क़तर की फ़िज़ाइया ने ईरान से आने वाले 2 तैयारों को कामयाबी के साथ मार गिराया। फ़िज़ाई दिफ़ाई निज़ाम के ज़रिए 7 बैलिस्टिक मिसाइल्स को कामयाबी के साथ मार गिराया गया और क़तरी फ़िज़ाइया और क़तर की बहरिया अफ़वाज के 5 ड्रोन्स को भी नाकाम बना दिया गया, जिन्होंने मुतअद्दिद इलाक़ों को निशाना बनाया। ये पहला मौका है जब किसी खलीजी मुल्क ने 3 दिन की बमबारी के बाद पायलट्स वाले ईरानी तैयारों को निशाना बनाने के हवाले से बताया। ईरानी हमलों के बाद क़तर की सरकारी तवानाई फर्म ने बताया कि उसने अपनी 2 अहम गैस प्रोसेसिंग के माए कुदरती गैस यानी LNG की पैदावार रोक दी थी। रूस की सलामती कौंसिल के नायब सरबराह और साबिक सदर दिमित्री मेदवेदेव ने कहा कि अगर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान में हुकूमत बदलने की कोशिश का पागलपन वाला रास्ता तर्क न किया तो यकीनी तौर पर तीसरी आलमी जंग शुरू हो जाएगी। इंटरव्यू में दिमित्री मेदवेदेव ने कहा कि ईरान तो अमेरिका और इसराइल के हमले झेल लेगा, लेकिन हमला करके अमेरिका ने ईरानी कौम को मुत्तहिद कर दिया है। ईरान दुगनी तवानाई से कोशिश करेगा कि वो न्यूक्लियर हथियार हासिल करे। इन्होंने कहा कि ईरान जंग से अमेरिका और इसराइल ने अपने शहरियों को ज़्यादा ख़तरे से दो चार कर दिया है।
یہ امریکہ اور اس کے اتحادیوں کی جنگ ہے تاکہ وہ عالمی طور پر غلبہ قائم رکھ سکیں۔ سابق روسی صدر نے مزید کہا کہ اگر ٹرمپ نے ایران میں حکومت بدلنے کی کوشش کا پاگل پن والا راستہ ترک نہ کیا تو یقینی طور پر تیسری عالمی جنگ شروع ہو جائے گی اور کوئی بھی بات اس کا نقطہ آغاز بن سکتی ہے۔ روسی لیڈر نے یورپی رہنماؤں کو انتہائی احمق قرار دیتے ہوئے کہا کہ امریکہ جانتا ہے کہ روس سے نیوکلیئر تنازع کی قیمت کا ادا کرنا پڑے گی۔ نیوکلیئر تنازع ہوا تو ہیروشیما اور ناگاساکی پر نیوکلیئر بم حملے بچوں کا کھیل نظر آئیں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران میں زمینی فوج بھیجنے کو خارج از امکان قرار دینے سے گریز کیا ہے۔ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ زمینی فوج کی ضرورت نہیں ہوگی، ایسا بھی ممکن ہے کہ زمینی فوج ضرورت بن جائے۔ وائٹ ہاؤس میں خطاب کرتے ہوئے ٹرمپ کا کہنا تھا کہ ہمارے اہداف واضح ہیں، ہمیں ایران کی میزائل صلاحیت تباہ کرنا ہے اور ایران کی نیوی تباہ کرنا اور ایران کو ایٹمی ہتھیار حاصل کرنے سے روکنا ہے اور ایران کو اپنی سرحدوں کے باہر دہشت گردوں کو ہتھیار، فنڈ اور رہنمائی فراہم کرنے سے روکنا ہے۔ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ ایران کا میزائل پروگرام جوہری ہتھیاروں کی تیاری کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے تھا۔ امریکہ وہ ملک تھا جو اسے روکنا چاہتا تھا اور ہر کوئی ہمارے پیچھے کھڑا تھا۔ جوہری ہتھیاروں اور طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائلوں سے لیس ایرانی حکومت مشرق وسطیٰ اور امریکہ کے لیے بھی ناقابل برداشت خطرہ ہوگی۔ ٹرمپ نے کہا کہ ایران کے خلاف کارروائی ہفتوں جاری رہے گی۔ In addition, the regime's conventional ballistic missile program was growing rapidly and dramatically, and this posed a very clear, colossal threat to America and our forces stationed overseas. The regime already had missiles capable of hitting Europe and our bases, both local and overseas, and would soon have had missiles capable of reaching our beautiful America. The purpose of this fast-growing missile program was to shield their nuclear weapon development and make it extraordinarily difficult for anyone to stop them from making these highly forbidden by us nuclear weapons. We were the ones that were complaining. We were the ones that wanted it stopped. But everybody was behind us. They just didn't have the courage to say so. An Iranian regime armed with long-range missiles and nuclear weapons would be an intolerable threat to the Middle East, but also to the American people. Our country itself would be under threat, and it was very nearly under threat. I was very proud to have knocked out the Iran nuclear deal by President Barack Hussein Obama. That was a horrible, horrible, dangerous document. They would have had nuclear weapons 3 years ago, and they would have used them. But I'll not let that happen. For almost 47 years, this regime has been attacking the United States and killing Americans. Every time you see someone with missing arms and legs or a face that's been absolutely shattered violently, it was almost certainly caused by an Iran roadside bomb. They were put there by General Soleimani, who was the father of the roadside bomb. Very proudly, he thought, but I terminated him in my first term. This was our last best chance to strike what we're doing right now and eliminate the intolerable threats posed by this sick and sinister regime. And they are indeed sick and sinister. Our objectives are clear. First, we're destroying Iran's missile capabilities, and you see that happening on an hourly basis, and their capacity to produce brand new ones, and pretty good ones they make. Second, we're annihilating their navy. We've knocked out already 10 ships. They're at the bottom of the sea. Third, we're ensuring that the world's #1 sponsor of terror can never obtain a nuclear weapon, never going to have a nuclear weapon. I said that from the beginning. They're never going to have a nuclear weapon. They were on the road to getting one legitimately through a deal that was signed foolishly by our country. And finally, we're ensuring that the Iranian regime cannot continue to arm, fund, and direct terrorist armies outside of their borders. اسرائیل کے وزیر اعظم نیتنیاہو نے کہا کہ ایران کے خلاف امریکہ اور اسرائیل کی جنگ ایک نہ ختم ہونے والی لڑائی نہیں بنے گی اور اس میں فوری اور فیصلہ کن کارروائی ہوگی۔ نیتنیاہو نے کہا کہ یہ کوئی لامتناعی جنگ نہیں ہے، یہ امن کا گیٹ وے ہے۔ جب اسرائیلی وزیر اعظم سے سوال پوچھا گیا کہ آپ کو مشرق وسطیٰ میں پائیدار امن کا کوئی راستہ دکھائی دیا ہے تو ان کا کہنا تھا کہ ہاں،
میں دیکھ رہا ہوں۔ ایرانی پاسداران انقلاب گارڈز نے نتنیاہو کے دفتر پر حملہ کر دیا، جس کی تصدیق کرتے ہوئے اسرائیل نے کہا کہ اس حملے میں کوئی زخمی نہیں ہوا ہے۔ پاسداران انقلاب نے میزائلوں سے اسرائیلی فضائیہ کے ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنانے کا بھی دعویٰ کیا ہے۔ ایران نے دونوں حملوں میں خیبر میزائل استعمال کی اور کہا کہ صہیونی رجیم کی جرائم پیشہ وزیراعظم کے دفتر کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ جنرل سول ایویشن اتھارٹی نے حالیہ علاقائی رکاوٹوں سے پھنسے مسافروں کی مدد کے لیے متحدہ عرب امارات کے ہوائی اڈوں پر فلائٹ آپریشن بتدریج دوبارہ شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ مسافروں کو تاکید کی گئی ہے کہ وہ ہوائی اڈوں پر نہ جائیں جب تک کہ ان کی ایئر لائنز سے تصدیق شدہ پرواز کی تفصیلات کے ساتھ رابطہ نہ کیا جائے۔ ایمریٹس کے اتحاد اور دیگر چند کمپنیوں نے کہا کہ وہ محدود آپریشن شروع کر رہی ہیں تاکہ مسافروں کو درپیش مسائل کم کیے جا سکیں۔ کانگریس پارلیمانی پارٹی کی صدر سونیا گاندھی نے اسرائیل اور امریکہ کے حملوں میں ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی کی موت کی مذمت کی اور مودی حکومت کو خاموشی پر سوال اٹھائے، پارلیمنٹ میں بحث کرانے کا مطالبہ بھی کر دیا۔ سونیا نے ایک اخبار میں لکھا کہ مضمون میں کہا گیا ہے کہ حکومت کی یہ خاموشی غیر جانبدار نہیں ہے بلکہ ذمہ داری سے پیچھے ہٹنے کے مترادف ہے، جس سے ہندوستان کی خارجہ پالیسی کی سمت اور اس کی ساکھ پر سنگین سوالات اٹھ کھڑے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہندوستان کی خارجہ پالیسی تاریخی طور پر خود مختار مساوات، عدم مداخلت اور پرامن حل جیسے اصولوں پر مبنی ہے رہی۔ خاموشی ان اصولوں کے منافی معلوم ہوتی ہے۔ سونیا گاندھی نے کہا کہ 21 مارچ کو ایران نے تصدیق کی تھی کہ اس کے سپریم لیڈر ایک روز قبل امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے کیے گئے ہدفی حملوں میں مارے گئے۔ انہوں نے اسے جاری سفارتی مذاکرات کے دوران کسی برسر اختیار سربراہ مملکت کا قتل قرار دیتے ہوئے بین الاقوامی تعلقات میں ایک سنگین خلل بتایا اور اس معاملے پر پارلیمنٹ میں جامع بحث کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ ناظرین، آخر میں سرخیوں پہ ایک اور ایران کا مذاکرات سے انکار، امریکہ کی زمینی فوج بھیجنے کی دھمکی، خلیج میں امریکی اڈوں پر حملے۔ ایران کے 131 شہروں پر حملوں کے نتیجے میں کم از کم 555 ایرانی شہید، ایران کی ریڈ کرسنٹ سوسائٹی نے کی تصدیق۔ قطر کی فضائیہ نے ایران سے آنے والے 2 طیاروں کو مار گرایا۔ ایرانی حملوں کے بعد قطر کی سرکاری توانائی فرم نے LNG کی پیداوار روک دی۔ ٹرمپ نے ایران میں حکومت بدلنے کی کوشش کا پاگل پن والا راستہ ترک نہ کیا تو یقینی طور پر تیسری عالمی جنگ ہوگی۔ روس کی سلامتی کونسل کے نائب سربراہ اور سابق صدر دمیتری میڈویڈوف کا بیان۔ ایران میں زمینی فوج کو بھیجنا پڑے تو پیچھے نہیں ہٹیں گے، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان، حملے جاری رکھنے کا کیا اعلان۔ ایران کے خلاف امریکہ اور اسرائیل کی جنگ ایک نہ ختم ہونے والی لڑائی بنے گی، ایرانی حملے کے بعد نیتنیاہو کا رد عمل۔ اسرائیل اور امریکی حملوں میں ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کی موت کی مذمت، مودی حکومت کی خاموشی پر اٹھائے سوال، پارلیمنٹ میں بحث کرائی جائے، کانگریس کے سابق صدر سونیا گاندھی کا کیا مطالبہ۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی عالمی خبرنامہ ختم ہوتا ہے۔ مجھے اور ساری سیاست کی ٹیم کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔